नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि वो फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इंसान जो है वो अस्तगफिरुल्लाह बहुत ज़्यादा कसरत से पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसे हर गम में से निकाल देगा और अल्लाह ताला हर मुश्किल में उसके लिए आसानी पैदा करेगा और इसे वहाँ से नवाजेगा जहाँ इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। तो ये महीना जो है बहुत ही रहमतों और बरकतों वाला है। इस महीने की फ़ज़ीलत जो है वो तो हर एक के ऊपर जो है वो आया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान जो है वो ऐसा महीना है जिसमें इंसान की बख्शिश कर दी जाती है। ये महीना जो है 12 महीनों में से इसलिए आता है कि इंसान के जो गुनाह हुए हैं वो रब से कसरत से जो है अपनी तौबा इस्तग़फ़ार करके अपने गुनाहों को माफ़ फरमा ले, अल्लाह ताला से अपनी जो बख्शिश है वो करवा ले। तो हमें कसरत के साथ जो है इस महीने के बीच में अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना चाहिए ताकि इंसान जो है अपने जितने भी उसने गुनाह किए हैं, जितनी भी उसकी गलतियाँ हैं, कोताहियाँ की हैं, वो अल्लाह ताला से रो रो के बख्शवा ले। और जो इंसान कसरत से अस्तगफिरुल्लाह पढ़ता है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है कि अल्लाह ताला उसको हर गम में से निकाल देगा और हर जहाँ पे भी मुश्किल उसकी होगी वहाँ पे उसके लिए आसानी पैदा कर देगा और फिर उसे वहाँ वहाँ से नवाजेगा कि जहाँ इंसान का तसव्वुर भी नहीं होता। बहुत सारी ऐसी ख्वाहिशात होती हैं जो बेजार हमें पूरी होती हुई नज़र नहीं आती, तो उसका कुलिया क्या है, उसका कुलिया और तरीक़ाकार फिर यही है कि फिर अस्तगफिरुल्लाह का विर्द करें। और फिर अल्लाह ताला ने जब कहा है कि मैं इंसान को वहाँ से नवाज देता हूँ इस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ने की वजह से कि जहाँ उसके तसव्वुर में भी नहीं होता कि उसे वहाँ वहाँ से कुछ मिल सकता है, तो हमें जो है इसको बहुत ज़्यादा पढ़ना चाहिए। एक दफ़ा इमाम अहमद बिन हम्बल यानी कि वो इराक़ के इलाके के बीच में गए। ये अपने वक्त के बहुत बड़े इमाम थे, बहुत बड़ी सेलिब्रिटी थी, यानी कि लोग इनको मिलने से तरसते थे। ये इतना मतलब लोग जो था इश्तियाक होता था लोगों को मिलने का। ये तो होता ही है कि जो अपने वक्त का एक क्या कहते हैं तलीम याफ्ता क्वालिफाइड इंसान होता है और वो दीन की खिदमत कर रहा होता है तो फिर लोग जो हैं उसके फॉलोवर्स बहुत ज़्यादा बन जाते हैं। तो हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह जो थे वो सफ़र करते हुए जब गए तो वहाँ पे रात हो गई। वो जिस इलाके में गए तो वहाँ उन्होंने एक मस्जिद देखी, तो वो मस्जिद के बीच में जो थे वो आराम करने के लिए बैठ गए। उनका ख़्याल था कि वो मस्जिद के बीच में बैठकर अपना जो रात है वहाँ पे वो गुज़ार लेंगे। लेकिन क्या हुआ कि थोड़ी देर बाद मस्जिद का ख़ादिम आया। उसने कहा कि मैं मस्जिद को लॉक लगाने लगा हूँ, आप यहाँ से उठकर चले जाएँ। आपका यहाँ आने का मकसद क्या है? उन्होंने कहा कि मैं यहाँ मुसाफ़िर हूँ और मैं यहाँ रात गुज़ारना चाहता हूँ। सफ़र की वजह से उनके कपड़े जो थे वो ख़स्ता हाल थे, फटे-पुराने थे और मट्टी और धूल ने बुरा हाल किया हुआ था। तो इमाम अहमद बिन हम्बल जो थे उन्होंने अपना वहाँ पे तारफ़ नहीं करवाया कि मैं अगर वो हो सकता है उनको बता देते कि मैं इमाम अहमद बिन हम्बल हूँ तो उन्हें बहुत ज़्यादा प्रोटोकॉल मिलता। लेकिन उन्होंने इस बात को पसंद नहीं किया कि मैं उस शख्स को बताऊँ और वो मेरे इमाम अहमद बिन हम्बल होने की वजह से जो है वो मेरी रिस्पेक्ट करे। उन्होंने कुछ नहीं बोला, उन्होंने कहा कि मुझे रात गुज़ारने दो। लेकिन उस आदमी ने कहा कि मैंने अपने घर जाना है, आप फ़ौरन यहाँ मस्जिद में से निकलें, यहाँ परमिशन नहीं है रात जो है मस्जिद में किसी को गुज़ारने की। जब इमाम अहमद बिन हम्बल जो थे वहाँ से उठ नहीं रहे थे तो उस आदमी ने आपके बाजू से पकड़ के आपको घसीटना शुरू किया और लाकर मस्जिद से बाहर खड़ा कर दिया। तो सामने ही वहाँ एक नान भाई था, मतलब वो तंदूर में रोटियां लगाता था, वो ये सारा देख रहा था। उन्होंने वो आए और उन्होंने इमाम अहमद बिन हम्बल को पकड़ा और कहने लगे कि मुसाफिर अगर यहाँ पे ये आपको नहीं रहने दे रहे, आप मेरे साथ मेरे घर चलो तो मैं आपको अपने घर रखता हूँ, मेरे साथ जो है वो रात जो है वहाँ पे आप गुजार लो, सुबह को चले जाना। तो इमाम अहमद बिन हम्बल जो थे वो उस आदमी के साथ चले गए। तो उन्होंने देखा कि वो आदमी जो है वो हर काम करने से पहले अस्तगफिरुल्लाह जो है वो बहुत कसरत से पढ़ता है, मतलब मुसलसल वो पढ़ते हैं। तो उन्होंने कहा कि आप मतलब हर बात के ऊपर जब अस्तगफिरुल्लाह पढ़ती हैं तो इसका आपको क्या फ़ायदा है? उन्होंने कहा कि इस अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने की वजह से मुझे ये फ़ायदा हुआ है कि अल्लाह ताला ने मेरी हर ख्वाहिश पूरी कर दी है, मुझे वाफ़र मक़दार में अल्लाह ने रिज़्क़ अता फ़रमाया है, लेकिन सिर्फ़ एक ख्वाहिश जो है वो मेरी बाकी रह गई है। तो इमाम अहमद बिन हम्बल थे, उन्होंने पूछा कि कौन-सी ख्वाहिश आपकी बाकी रह गई है? तो उन्होंने कहा
کہ میں امام احمد بن حنبل کو ملنا چاہتا ہوں، لیکن میں ان کو مل نہیں سکتا، یہ میری شدید خواہش ہے میں کہ ان سے ملاقات کروں، بس میری یہی خواہش رہ گئی ہے۔ تو امام احمد بن حنبل نے تب ان کو بتایا کہ میں ہی امام احمد بن حنبل ہوں، شاید اللہ تعالیٰ مجھے مسجد سے جو ہے گھسیٹ کر اسی لیے نکلوا رہا تھا کہ وہ میرا بندہ جو ہے وہ استغفر اللہ پڑھتا ہے اور جاؤ اور اسے جا کے ملو۔ تو دیکھیے کہ کس طریقے سے استغفر اللہ پڑھنے سے جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے اپنی بندے کی خواہش جو ہے وہ پوری کرتا ہے۔ تو اور اس مہینے کی جو ہے وہ بڑی فضیلت ہے، اسپیشلی اس مہینے کی فضیلت یہ ہے کہ اس کے بیچ میں اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی رات جو ہے وہ ہمیں میسر کی ہے، لیلۃ القدر، کہ جس کی ایک رات کی عبادت کرنے سے 1000 سال جو ہے وہ عبادت کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ اور یہ رات جو ہے وہ مغرب سے لے کر طلوع آفتاب تک جاری رہتی ہے، یعنی کہ مغرب کا ٹائم شروع ہو جاتی ہے اور صبح طلوع آفتاب جب تک سورج نہیں نکلتا تب تک جو ہے یہ رات جو ہے وہ چلتی رہتی ہے۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم جو ہے اپنی زندگی کے بیچ میں اس رات کو جو ہے پائیں۔ کیا مطلب صرف 5 راتیں ہی ہیں جو جاگنی ہیں، لیکن یہی وہ راتیں ہیں کہ جن کے جاگنے کا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا ہے کہ جو اس ایک رات کی عبادت کرے گا تو اس کو اتنا ثواب ملے گا۔ تو اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس رات کی عبادت جو ہے وہ بہت زیادہ کریں، اپنے رب کو راضی کر لیں، ہماری جو نامہ اعمال ہے اس کے بیچ میں 1000 رات کا ثواب جو ہے وہ لکھ دیا جائے۔ پھر رمضان کے مہینے کی ایک اور فضیلت یہ ہے کہ قیام اللیل ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو کوئی رمضان کے مہینے میں رات کا قیام جو ہے وہ اس لیے کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہ جو ہے وہ معاف کر دیتے ہیں، یعنی کہ ثواب کی نیت سے کرتا ہے تو اس کے اگلے اور پچھلے اللہ سارے کے سارے گناہ جو ہے وہ معاف کر دیتا ہے۔ تو ساری رات جو ہے مطلب قیام ہی قیام ہے، کہ یعنی کہ رات کے جس بھی حصے میں آپ چاہیں اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہو سکتے ہیں، اسے استغفار کر سکتے ہیں، توبہ کر سکتے ہیں، اپنی مناجات، اپنی خواہشات اللہ کے سامنے رکھ سکتے ہیں۔ لیکن جب پچھلا ٹائم ہوتا ہے اور رات کا آخری حصہ ہوتا ہے تو وہ تو صرف رمضان میں نہیں بلکہ پورا سال ہی اللہ تعالیٰ آخری آسمان کے اوپر آتے ہیں اور وہاں آ کر اللہ تعالیٰ آواز لگاتے ہیں، ہے کوئی رزق لینے والا مجھ سے رزق لے لے، ہے کوئی اپنے گناہ بخشوانے والا، ہے کوئی بے اولاد سے اولاد چاہیے، یعنی کہ جس کو جو بھی چاہیے، جس کو تندرستی چاہیے، جو بھی کسی کا کوئی مسئلہ ہے وہ اس وقت اٹھے اور مجھ سے مانگے، میں دینے کے لیے تیار بیٹھا ہوا ہوں۔ تو یہ اتنی زیادہ جو ہے مطلب فضیلت ہے اس قیام لیل کی، اور اسپیشلی جب اب رمضان ہے تو اس میں تو اس کی قیام لیل جو ہے وہ اور بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ اور جو قیام اللیل ہے یہ مطلب صرف دل سے کرنا چاہیے، یہ نہیں کہ صرف ٹائم پاس کریں، کہ واقعی آپ کو یہ مقصد پتہ ہونا چاہیے کہ میں اگر رات کو جاگ رہا ہوں تو ہمارا مقصد کیا ہے۔ مقصد صرف اللہ کو راضی کرنا ہو، اپنے گناہوں کی بخشش جو ہے وہ کروانا ہو۔ اور اس مہینے کی ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ اس میں دعائیں جو ہیں وہ بہت زیادہ قبول ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کو جو ہے جنت میں جانے کا ایک ذریعہ بنا دیا ہے، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو انسان جو ہے مطلب روزہ افطار کرنے سے پہلے دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا بھی قبول کرتی ہیں۔ اور ویسے بھی آپ اللہ کے نبی روزے کی حالت کے بیچ میں جو تھے بہت دعائیں کیا کرتے تھے کہ جب کوئی انسان روزہ رکھتا ہے تو اس کی دعائیں جو ہیں اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں۔ تو چونکہ انسان جو ہے وہ صبح فجر سے لے کے مغرب تک جو ہے وہ روزے کی حالت کے بیچ میں ہوتا ہے، تو اس لیے زیادہ سے زیادہ جو ہے دعائیں اور مناجات جو ہے وہ اپنے رب سے ہمیں کرنی چاہیے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں اس مہینے کی زیادہ سے زیادہ جو ہے برکات و ثمرات جو ہے وہ سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔